नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फ़ज़ाइफ़ सबा। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। आज अल्लाह के पाक नाम से हम एक ऐसा इस्तिखारा करने जा रहे हैं, शुरू करने जा रहे हैं, जो कि आपको इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ बेहतरीन नताइज देगा। एक ऐसे नताइज आपको देगा जो आपके हक़ में बेहतर होंगे। मैंने एक वीडियो अपलोड की हुई है जिसमें मैंने आपको बताया है कि कुरान पाक की मदद से आप किस तरह से इस्तिखारा कर सकते हैं। एक वीडियो वो भी अपलोड की हुई है जिसमें मैंने आपको तफसील से समझाया हुआ है कि नमाज इस्तिखारा कैसे पढ़ी जाती है और उस नमाज में हम इस्तिखारा दुआए इस्तिखारा भी पढ़ रहे होते हैं। एक वीडियो वो भी अपलोड मैंने किए हैं कि तस्बीह की मदद से जब ये दोनों चीज़ें बाज़ औक़ात हमारे पास नहीं होती तो हम तस्बीह की मदद से इस्तिखारा कर रहे होते हैं। बहुत से लोग इसको फ़ाल निकालना भी कहते हैं, तो तस्बीह की मदद से इस्तिखारा भी किया जाता है। बाज़ औक़ात के ऐसे हालात होते हैं कि हमारे पास उस वक्त हमारे इर्द गिर्द कुरान नमाज या तस्बीह का कोई चीज़ अवेलेबल हमें नहीं होती, या बीमारी के बायस हम उठ नहीं सकते। खुदा न खास्ता ऐसे लोग जो बिस्तर पे लेटे लेटे इस्तिखारा करना चाहते हैं और वो बिस्तर से नहीं उठ सकते, तो वो बिस्तर के ऊपर यानी उन्हें कोई ऐसे खुदा न खास्ता बीमारी लाहक होती है कि वो बिस्तर से उठ ही नहीं सकते, तो ऐसे लोगों के लिए भी मैंने आपको इस वीडियो में इंशाअल्लाह अज़ीज़ तफसील से समझाया हुआ है। आगे चल के आपको इस्तिखारे की सारी समझ आ जाएगी। ऐसे लोग भी अगर इस्तिखारा करना चाहे तो कर सकते हैं। कैसे करना है तमाम का तमाम तरीका आगे चल के आपको बता रही हूँ। सूरह फातिहा और दूसरी सूरत की मदद से हम ये आज इस्तिखारा करेंगे। मैं आपको ये बात बताऊं कि इस्तिखारे में जो भी सबसे पहले आपने इस्तिखारे की नियत करनी है। अगर हो सके तो वज़ू कर लें, और अगर वज़ू आपने नहीं भी किया, बेस्ट है कि वज़ू कर लें, ईशा की नमाज़ पढ़ लें। लेकिन वो लोग जो बिस्तर पे लेटे हुए हैं वो वज़ू का एहतमाम नहीं कर सकते या बिस्तर पे लेटे लेटे ही नमाज भी अदा करते हैं, तो बेहतरीन ये है कि आप लेटे रहें और उठ के बैठ भी नहीं सकते। ऐसे लोगों के लिए बता रही हूँ। जो लोग अल्लाह के फजल से उठ के बैठ सकते हैं, नमाज अदा कर सकते हैं, वज़ू कर सकते हैं, वो ज़रूर करें। वज़ू भी करें, नमाज इशा भी अदा करें और उसके बाद 2 रकत नमाज नफल भी अदा करें। उसके बाद आपने ये इस्तिखारा करना है, अपने बिस्तर पे जाकर फिर सो जाना है। लेकिन वो लोग जो बिस्तर पे लेटे लेटे वो कुरान भी खुद से बैठ के नहीं पढ़ सकते, वो नमाज़ें भी लेट लेट के पढ़ रहे हैं, वो तस्बीहात भी लेट के करते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए इस्तिखारा आपने इस तरीके से ऐसे लोगों ने करना है कि आप लेटे रहें। वज़ू ज़रूरी नहीं है। अगर ऐसा शख्स जो कि बीमारी की वजह से किसी भी लाइलाज बीमारी का शिकार है, तो वो शख्स बिस्तर पे लेटा रहे और अव्वल आखिर एक एक बार ज़बानी दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। सबसे पहले नियत कर ली इस्तिखारे की, उसके बाद इस्तिखारे की नियत में आप ये अपने आप को पाबंद बनाएंगे। अपनी नियत को सॉलिड रखें, खालिस रखें और मजबूत रखें। एतक़ाद को आपका मजबूत होना चाहिए कि इस्तिखारे में जो भी हाँ या ना निकले, ये जो इशारा मिलेगा वो आपने ज़रूर का ज़रूर पूरा करना है। यानी अगर हाँ होगी तो आपने हाँ ही समझनी है उस काम में, और अगर ना होगी तो आपने उस काम से ख़ुद को दूर कर लेना है, अलग कर लेना है। अव्वल आखिर एक एक बार आपने दुरूद इब्राहिमी पढ़ लिया। दुरूद इब्राहिमी पढ़ने के बाद आपने क्या करना है, सूरह फातिहा हम में से हर एक को अल्हम्दुलिल्लाह आती है। सूरह फातिहा पढ़ ली। सूरह फातिहा को आपने कितनी बार पढ़ना है? 10 बार। 10 बार सूरत फातिहा पढ़नी है। और उसके बाद आपने सूरत इखलास 11 बार। अच्छा, 10 बार सूरत फातिहा हो गई है और 11 बार सूरत इखलास हो गई है। तो ये हमारे पास ये दोनों चीज़ें आपने बस पढ़नी है। इस्तिखारे में हमें और कुछ भी नहीं चाहिए।
میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ آپ کے لیے جو بھی علم ہے آسان سے آسان بنا کر آپ تک پہنچا دیا جائے، ٹرانسفر کر دیا جائے، اور آپ میں ہم سب اس علم سے فیضیاب ہو سکیں۔ سورہ فاتحہ اور سورۃ اخلاص وہ دو صورتیں ہیں جو ہم میں سے ہر ایک کو آتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچوں کو بھی آتی ہے، بڑوں کو بھی، بوڑھوں کو بھی، سب کو آتی ہے۔ تو ان دو صورتوں کو آپ نے ایک صورت کو 10 بار پڑھ لیا، ایک صورت کو 11 بار پڑھ لیا۔ دونوں صورتوں کو پڑھنے کے بعد اول آخر 11 ایک ایک بار درود ابراہیمی پڑھ لیں، اور اب آپ آنکھیں بند کر کے بنا کچھ بولے سو جائیں۔ خواب میں جو بھی آپ کو اشارہ نظر آئے گا اس کو اپنے، اگر ہاں کا اشارہ ہے تو آپ ہاں سمجھو، اور اگر نا کا اشارہ ہے تو آپ نہ سمجھے۔ میں نے اس سے پہلے بھی اپنی ایک ویڈیو جس میں نے نماز دعائے استخارہ بھی پڑھنا آپ کو بتایا ہوا ہے کہ آپ نماز پڑھیں اور پھر اس کے بعد استخارہ کریں، اس میں نے آپ کو تمام کی تمام ڈیٹیل سمجھائی ہوئی ہے کہ خواب میں استخارہ کرنے کے بعد خواب میں اگر آپ کس طرح کا خواب دیکھو گے تو وہ ہاں ہے، کس طرح کا خواب دیکھو گے تو وہ نہ ہے، اور کس طرح کے خواب اگر آپ کو آئیں تو اس کا یہ مطلب ہے کہ اگر آپ نے یہ کام کر لیا تو ہو سکتا ہے زیادہ بہتر آپ کے حق میں نہ ہو، لیکن یہ کہ 50% چانس ہوتا ہے، کر بھی سکتے ہیں نہیں بھی کر سکتے۔ اگر آپ کو صرف اور صرف اچھی خواب کوئی اچھا اشارہ ملتا ہے، کوئی گرینری نظر آئی ہے، سبزہ نظر آیا ہے، پھل فروٹ نظر آئے ہیں، کچھ اچھا نظر آیا ہے، پانی نظر آیا ہے، صاف پانی نظر آیا ہے، بالکل صاف پانی، بہتا ہوا پانی، ٹھاٹھے مارتا ہوا پانی، صاف ستھرا پانی اگر آپ کو نظر آئے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کے استخارے میں ہاں ہے۔ اگر ایسے ٹھاٹھے پانی مار رہے ہیں، اتنا پانی جوش میں آ رہا ہے جس سے خواب دیکھنے والے کو خوف آ رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس چیز سے جس کے لیے آپ نے استخارہ کیا ہے آپ دور رہو۔ اگر صاف پانی ہے اور آپ کو کہ خواب میں آپ کو اس سے خوف نہیں آ رہا، آپ کو اچھا لگ رہا ہے اس کو دیکھ کے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ کام کر سکتے ہیں۔ سبزہ ہے، پھل فروٹ ہے، مختلف طرح کی اس طرح کی چیزیں جو ہمیں دنیاوی لیول کے اوپر بھی اچھی لگ رہی ہوتی ہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ یہ کام کر سکتے ہو۔ اگر آپ کے پیچھے کوئی جانور بھاگ رہے ہیں، کوئی کتا بھاگ رہا ہے، کوئی سانپ نظر آیا ہے، اندھیرا نظر آیا ہے، بیابانی نظر آئی ہے، جنگلات نظر آئے ہیں، گہرے جنگلات، ایک وہ جنگلات ہوتے ہیں جو نظر کو اچھے لگتے ہیں، ایک وہ ہوتے ہیں جو خوف زدہ سے کر دیتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے آپ اس سے دور رہیں۔ مزید یہ کہ مزید ڈیٹیل میں نے آپ کو بتائی ہوئی ہے اس ویڈیو میں، جس میں نے نماز استخارہ اور دعائے استخارہ کی اہمیت بھی بتائی ہے، دعائے استخارہ کیسے پڑھنی ہے، نماز کی مدد سے وہ والا استخارہ کرتے ہیں، اس میں نے آپ کو ڈیٹیل سے خوابوں کے بارے میں بتایا ہوا ہے، آپ اس ویڈیو کو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ باقی یہ کہ جو استخارے کا طریقہ کار، خوابوں میں اشارے سیم ہے، ہر استخارے میں آپ کو ایک ہی طرح کے اشارے ملیں گے، چاہے آپ قرآن سے استخارہ کریں، نماز سے، تسبیح سے، لیکن یہ کہ اگر آپ جو طریقہ کار ہے وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے، وہ سب کا الگ الگ ہے۔ یہ دیکھیں قرآن کا الگ ہے، اس کے اوپر بھی ویڈیو ہے آپ کے پاس، نماز کے اوپر بھی میں نے ویڈیو بنائی ہے، تسبیح کے اوپر بھی، اور آج ایک ایسا استخارہ آپ کے لیے لے کے آئے ہیں جس میں آپ نہ قرآن کھول رہے ہیں، نہ نماز اور نہ تسبیح، بڑا ہی بہترین اور آسان استخارہ ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، یوٹیوب چینل کو ہمارے سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔